बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बलूचिस्तान के खूबसूरत शहर कोयटा से मैं आपकी खिदमत में नूरुल्लाह मुफ्ती हाजिर हूँ। बलूचिस्तान असम्बली का बजट सेशन इख्तिताम पजीर हो गया, बजट भी मंजूर हो गया, लेकिन इस बजट सेशन की जो सबसे खूबसूरत बात थी वो अपोजिशन का रवैया था। अपोजिशन को अगर आप देखें, इस पूरे सेशन के दौरान अपोजिशन खामोश रही, जबकि अगर दीगर सूबों को देखें तो वहाँ अपोजिशन ने एहतजाज भी किया, वहाँ पर जो है वज़ीर आला के ख़िलाफ़, उनके वज़ीर आला के ख़िलाफ़ बातें हुई। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ बड़ा पुरअमन तरीके से जो है वो बजट सेशन का इख्तिताम हुआ, किसी अपोजिशन लीडर ने एहतजाज नहीं किया। लेकिन यहाँ पर जो दूसरी बात है, मुलाजमीन है, जो सरकारी मुलाजमीन है, उन्होंने भी एहतजाज किया। उनका ये कहना था कि बजट सेशन में हमारे लिए कोई मराहत नहीं रखी गई हैं, जो उनकी डिमांड थी वो पूरी नहीं हुई है। जबकि उनके तकरीबन जो अब यहाँ पर वज़रा हैं, चाहे वज़ीर तालीम है या दूसरे थे, उनके साथ भी उनकी मुलाकातें हुई हैं, लेकिन उस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ, जिसकी वजह से उन्होंने एहतजाज भी किया। उन पर शैलिंग भी हुई, वो भी आपको दिखाएंगे, उस पर बात करेंगे। जबकि वज़ीर आला बलूचिस्तान ने यहाँ पर जो असम्बली में खिताब किया है, उसमें उन्होंने जो है सूबे के जो मुख्तलिफ इलाकों हैं उनके बारे में बात की है, अमन अमान के बारे में बात की है, वो भी आपको जो है वो बताएंगे। तो चलते हैं, अभी जो अपोजिशन लीडर है हमने उनसे भी बात की कि वो क्या कहते हैं कि वो आया इस बजट से मुतमईन है या नहीं है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो यहाँ पर अहदेदार हैं उनसे भी बात की है कि लेकिन वो जो है वो इससे मुतमईन है। उनका ये कहना है कि बड़ा अच्छा बजट था। सर, मुबारक को बजट पेश हो गया, बायसियत अपोजिशन लीडर, बजट को किस नज़रिए से आप देखते हैं? क्या है उसमें, कोई फ़ायदा है सबसे नहीं है? सबसे पहले तो ये कि मुबारकबाद देने, जिनको मुबारकबाद की ज़रूरत है उनको दे दे, कि जिनको ज़्यादा मिले हैं उनको मुबारकबाद दे दे। बहरहाल बजट तो मैंने पहले भी कहा कि बजट एक खूबसूरत कागज़ों में तो एक बड़ा खूबसूरत फिगर पेश किया जाता है, लेकिन ये कि उस तरह होता नहीं है। फिर पिछला बजट था, उसमें बहुत सारी चीज़ों का कागज़ात में बड़े खूबसूरत तरीके से आ गए, लेकिन उन पर अमल दरामद नहीं हुआ। आप अगर हमारे एजुकेशन को देख ले, एजुकेशन के लिए बहुत अच्छे पैसे रखे गए, लेकिन वो क्वालिटी हमें नहीं मिल रहा है। हमारी हेल्थ की पोजीशन को देख ले, हमारे इरिगेशन में बड़े अच्छे पैसे रखे गए, लेकिन मसावी तौर पे तकसीम नहीं हुआ है। तकसीम का जो तरीक़ाकार था वो जिस तरह कह रहे कि जी हर हल्के को हमने देखा है, हमने अपोजिशन को हल्के को भी देखा है, हमने गवर्नमेंट के, मैंने देखा है कि गवर्नमेंट के भी कुछ ऐसे लोग हैं कि जिनके हल्कों को फोकस नहीं किया है। इसी तरह अपोजिशन के कुछ हल्के ऐसे हैं कि वहाँ पे बिल्कुल बहुत सारी चीज़ों की कमी है। मैं अपने हल्के का बता दूँ, हम 3 MPA हैं वहाँ पे, 3 MPA, और बाकी हमारे साथ जो शराकतदार है उनको भी मैं MPA गिनता हूँ, क्योंकि वो हमसे ज़्यादा पैसे ले जाते हैं, उनको भी मैं गिनता हूँ। तो टोटल हमारे खुददार को जो दिया गया है, उन्होंने 5 अरब रुपए, 3 MPA और बाकी शराकतदार, उनको तो मैं अपने से भी ज़्यादा समझता हूँ कि उनका पैसे हमसे भी ज़्यादा है। तो मैं ये नहीं समझता हूँ कि इसी तरह इरिगेशन में, मैंने कहा कि इरिगेशन में कोई 40, 42, 43 अरब रुपए रखे गए, लेकिन खुददार का एक ही स्कीम भी इरिगेशन में नहीं है। तो इस तरह मुझे ये नहीं लगता कि जो बातें कर रहे हैं कि जी तमाम डिस्ट्रिक्टों को फोकस किया गया है, तो मुझे नहीं लगता कि सारे डिस्ट्रिक्टों को फोकस किया गया है। इसी तरह शेरानी डिस्ट्रिक्ट को देख ले, पसमानदा डिस्ट्रिक्ट है, लेकिन उसके लिए कोई खातिर ख्वाह रकम नहीं है। मूसा खेल है, और इस तरह के और हमारे कुछ डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उनको फोकस नहीं किया गया है। कुछ लोगों को नवाजा गया है, जो मंजूर नज़र लोग हैं उनको नवाजा गया है, उनको 7 अरब, 6 अरब, 10 अरब रुपए उनके एक हल्के को दिया है, कहीं 15 अरब रुपए दिए, कहीं 20 अरब रुपए दिया गया है। तो मैं नहीं समझता हूँ कि इस बजट से कोई हम खास तौर पर, मतलब हमें भी अरसा हो गया इस फील्ड में, बजट भी हम देखते रहे हैं, पास होता भी रहा है, लेकिन क्या समझते हैं कि वाकई इस दफ़ा जो है 95 या 92% या 99% बजट जो है 2024-25 का खर्च हुआ है? देखिए, CM साहब के आज के स्पीच में वो कहते हैं 95, ठीक है ना। कल उसने वज़ीर दाखिला ने, वज़ीर अपना ख़जाना ने, वज़ीर ख़जाना ने कहा 100%, वज़ीर PND ने कहा कि 99%। तो ये इनके आपस में भी तो तज़ाद है बातों में। तो न 95 है, न 100 है, न 99 है। मेरे ख्याल में ये फिगर कुछ और है। ये जिस तरह कह रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि ये जिस तरह कह रहे हैं इस तरह है। बायसियत अपोजिशन लीडर,
ہم نے دیکھا ہے جب بھی ملازمین احتجاج کرتے ہیں تو اپوزیشن لیڈر جا کے ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، گورنمنٹ پہ بھی دباؤ ڈالتے ہیں کہ ان کے مسئلے حل کیے جائیں۔ ہم نے دیکھا اسمبلی میں صرف ایک آدھ آواز اٹھی ہے، جیسے آپ کی طرف سے بھی ان کے ساتھ بیٹھے، ان کے ساتھ بات چیت کریں، لیکن وہ اس احتجاج میں شریک نہیں ہوئے جو ہم پچھلے دور میں دیکھتے رہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے نا کہ ایک تو ملازمین نے ہم سے رابطہ بھی تو کسی نے نہیں کیا۔ پہلے ہمارے پاس آئے تھے، انہوں نے کہا کہ جی ہمارے مذاکرات گورنمنٹ سے ہو چکے ہیں۔ میں نے ان کو یہ کہا، ملازمین جو گرینڈ الائنس کے کچھ لوگ میرے پاس آئے تھے، میں نے ان کو یہ کہا کہ آپ لوگوں میں سے کسی نے ہمیں گوارا نہیں کی کہ اپوزیشن سے کسی کو بٹھائے، تاکہ انہوں نے جو وعدے کیے تو ہم ان کو وہ وعدے یاد دلائیں۔ ہمیں نہیں پتہ کہ آپ لوگوں نے کیا وعدے کر لیے، جس میں بخت محمد کاکڑ صاحب، راحیلہ درانی صاحب اور شعیب نوشیروانی صاحب، تو ان کے ساتھ میں نے کہا کہ ہمیں تو نہیں پتہ کہ آپ لوگوں نے کیا ایگریمنٹ کیا ہے، کیا وعدے ودود آپ کے ہو گئے، کم سے کم آپ اپوزیشن کے کسی کو بلا لیتے۔ جب مسئلہ پانی سر سے گزر جاتا ہے، اس کے بعد آپ لوگ کا رخ اپوزیشن کی طرف سے آتا ہے کہ جی ابھی اپوزیشن اپنا کردار ادا کرے۔ ہم تو اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کل بھی ڈاکٹر مالک صاحب نے بھی اس پہ بات کی، آج میں نے بھی بات کی۔ اس کے علاوہ بھی جب ہم سی ایم چیمبر میں گئے، ہم نے کہا کہ آپ مہربانی کر کے ان کو بلا لیں، اور جو وعدے آپ لوگوں نے ان سے کیے وہ وعدے آپ لوگ پورے کر لیں، تاکہ یہ بے چینی ختم ہو جائے، اور جو گرفتار ہے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو رہا کر دیں۔ کراچی کوئٹہ شاہراہ جو ہے، کیونکہ آپ کے علاقے سے زیادہ گزرتا ہے، 3 MPs ہیں ماشاءاللہ، تو اس کے لیے کیا ابھی حکومت کی پالیسی ہے؟ دیکھیں اس کے لیے گورنمنٹ نے کہہ رہے کہ جی ہم نے 120 ارب روپے ہم نے اس کے لیے رکھے۔ میں بذات خود ذاتی طور پہ نا، میں اس وزیر اعظم کے کسی بات کو فائنل نہیں سمجھتا ہوں، کیونکہ اس نے جتنی بھی باتیں کی ان میں سے کسی پہ عمل درآمد نہیں ہوا ہے۔ مجھے اب بھی مجھے لگتا ہے کہ یہ صرف باتوں کے حد تک ہے۔ مجھے نہیں لگتا، انہوں نے کہا کہ جی ہم جون میں ہی اس کام شروع کر دیں گے، مطلب جب آئے تھے انہوں نے کہا کہ اگلے مہینے سے کام شروع ہوگا، لیکن ابھی تک کوئی کام شروع نہیں ہوا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس وزیر اعظم کے ہوتے ہوئے یہ کام مکمل ہو جائے۔ تو بات کہتے ہیں اپوزیشن لیڈر آپ کو وزیر اعلیٰ نے کتنا خوش کیا، کوئی ڈیمز آپ کو دیے ہیں یا کوئی؟ میں نے پہلے آپ کو شاید آپ نے غور نہیں کیا کہ خضدار میں بشمول سردار ثناء اللہ، بشمول یہ اپنا میر ظفر ہمارے حلقے میں نہیں ہے، جہاں سے ہم تینوں میں سے کسی کو ایریگیشن میں ایک کام بھی نہیں دیا ہے، تو پھر ڈیم کہاں سے آئے گا؟ ہم تینوں کو نہیں دیا ہے۔ خضدار میں 1 روپے ایریگیشن میں نہیں رکھا گیا ہے۔ ٹائم دیا۔ بلوچستان اسمبلی نے بجٹ پیش کیا ہے، تاجران کو ویسے بھی بڑے مسائل ہیں، تو اس بجٹ میں کیا کچھ ریلیف ملے گا؟ تھینک یو، بہت مہربانی۔ یہ بجٹ جو پیش ہوا تھا، یہ بجٹ اور بجٹوں سے بلوچستان کے لیے خوش آئند ہے، اس لیے کیونکہ پچھلے بجٹوں میں بلوچستان کا جو بجٹ کا پیسہ سارا لیپس ہو رہے تھے، یہ بجٹ میں پیسہ سارا بلوچستان پہ خرچ ہوا، کیونکہ بلوچستان ایک غریب صوبہ ہے، رقبے کے لحاظ سے آدھا پاکستان سے بھی زیادہ اگر سمندری حدود ہم گن لیں، اور آبادی کے لحاظ سے 1,20,00,000 آبادی ہے۔ تو یہ بجٹ ہم اس نظر سے دیکھ رہا ہوں کہ بلوچستان کے حوالے سے بہت اچھا بجٹ پیش ہوا تھا۔ اس میں سرفراز بگٹی اور اس کے اسمبلی صادق سنجرانی صاحب کا اور اس کے سردار عبدالرحمان کیتران صاحب، جو گورنمنٹ میں سب لوگوں کو میں مشکور ہوں، شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ اپوزیشن کی لوگوں کا۔ دوسرا جو بلوچستان میں ایک سب سے بڑا ایشو تعلیم اور صحت ہے، دونوں کے لیے اس 34 ارب روپے تعلیم کے لیے رکھا اور صحت کے لیے 16 ارب روپے رکھا۔ اور تاجر کے حوالے سے جو آپ نے بات کیا تھا، تاجر کے حوالے سے آج تک نہ وفاق نے بلوچستان کی تاجر آن بورڈ لیا، نہ صوبائی حکومت نے لیا تھا، کیونکہ بلوچستان ریڈ کی آڈی جو ہے تاجر ہے۔ اس لوگوں نے ہمارا بدقسمتی یہ ہے کہ پنجاب اور باقی صوبے جو ہے اپنے تاجر کو بہت ترجیح دے رہے ہیں۔ ہمارا بلوچستان کی تاجر جو ہے بالکل ہمارا گورنمنٹ جو ہے بلوچستان کی تاجر کو نہ ترجیح دے رہے، نہ بجٹ میں اس کو آن بورڈ لیا تھا، تو اس لیے یہ بھی قسمتی ہے۔ اس کا میں بہت افسوس کہتا ہوں کہ بلوچستان کی نوکری سے
मुल्क तरक्की नहीं कर रहे हैं। अभी इस बजट में इस लोगों ने, सरफराज बुगटी साहब ने 6000 नौकरियां रखा था बलूचिस्तान के लिए, और सबसे अच्छा बात यह है, खुशाइन बात यह है कि कंट्रैक्ट पे रखा था, क्योंकि जो बलूचिस्तान में जितना नौकरी पे लोग काम कर रहे थे उसमें 50% लोग बिल्कुल नौकरी से रिटायर हो जाएगा। आज तक अपने ऑफिस नहीं देखा, आज तक 4 स्केल का नौकरी पे वो नहीं, ये कंट्रैक्ट पे बेस्ट है बलूचिस्तान के आवाम के लिए भी, और लोग स्केल भी सीख ले और काम भी करे। तो इसके लिए एक तो ये अच्छा 6000 नौकरियां के लिए वो किया था। मेरे ख्याल में 4000 कंट्रैक्ट पे ये खुशाइन बात। शुक्रिया जी, आपकी बड़ी मेहरबानी। मेरे ख्याल में बजट बनाने वालों में मेजॉरिटी को पता नहीं है कि कैसा बजट है, क्योंकि पहली दफ़ा हुआ है कि जो बजट के बेशतर इससे बजट बुक में नहीं थे, जैसे ख़ास तौर पर वॉल्यूम 8 को आखिरी दिन में दिखाया गया है, जिसमें जो है ना बहुत सी चीज़ें हैं। तो मैं समझता हूँ कि इस बजट में जो प्रायोरिटी है वो, उसको अगर आप इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, या इवन आप जो है ना इसको माहौलियाती हवाले से देखें, उसमें कोई इसका वो नहीं है। फ़र्ज़ करें मेजॉरिटी क्या है, सोलर है, होम सोलर, इसके बाद क्या है, वो क्या कहते हैं 2 नंबर के वो कुएं, फिर जो है ना 2 नंबर के जो है ना बंदात और सड़कें। तो आपका जो मेजॉरिटी चंक है वो इन जगहों पे खर्च हो रहा है, और कुछ जो ख़ास हमारे मेंबर हैं काबीना के, उनको 5 किसी को 5, किसी को 6, किसी को 7 अरब रुपए दिया गया है। और जो ख़ास तौर पर जो हमारी वो थी कि जी आप डिप्टी कमिश्नरों को अब 23 अरब रुपए दे रहे हैं, ये तो हाई कोर्ट ने पाबंदी लगाया है। पाबंदी है कि आप डीसी और कमिश्नर को किसी भी प्रोजेक्ट का प्रोजेक्ट डायरेक्टर नहीं बना सकते। ये जजमेंट है बलूचिस्तान हाई कोर्ट का। तो मैंने उनको बताया भी कि जी ये जजमेंट है, अगर कल कोई जाए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में तो मुश्किलात होंगे, लेकिन बहादुर गवर्नमेंट है, डरता नहीं है। तो डॉक्टर साहब ये अच्छी बात नहीं है कि अगर, क्योंकि डीसी की रसाई, हर बंदे की डीसी तक रसाई होती है। आप एमपी हैं, मिनिस्टर हैं, आप कभी कहाँ हैं कभी कहाँ। एक मिसाल है, कोई इस्लामाबाद में बैठा है, कोई कोयटा में, तो वो आम आदमी की उस तक रसाई नहीं। तो बेहतर नहीं है कि डीसी के जरिए अगर पैसे खर्च होंगे, इसमें क्या इतराज़ है? मेरी तो इतराज़ है कि आपकी यूनिवर्सिटियों में तनख्वाह नहीं है। अभी क्या है, 8 तारीख है, आज तमाम यूनिवर्सिटियों के हमारे प्रोफेसरों को, तमाम स्टाफ को तनख्वाह नहीं मिला है। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी, ब्यूटाम, उथल, तुरबत, आप ये पैसे जो है ना देते यूनिवर्सिटियों को, ये एंडोमेंट फंड में रख लेते थे, और इससे जो आमदनी जनरेट होती है हमारी यूनिवर्सिटियाँ खुद कफील होती। क्या बलूचिस्तान में मास वाइज होम सोलर के, या जो है ना 2 नंबर बोर के, 2 नंबर बंदात के, आप देखें कि इसमें एजुकेशन के क्या परसेंटेज है? कुछ भी नहीं है। हेल्थ का क्या है? इतनी बड़ी बलूचिस्तान में 1500 जॉब्स हैं, 40 से 50 हज़ार लड़के रोज़ा साल में निकलते हैं। अब 1500 जॉब्स आप देंगे, किसको दे देंगे? तो मैं समझता हूँ कि डिप्टी कमिश्नरों को कोई हक नहीं है कि वो प्रोजेक्ट तकसीम करें। ये या तो अवामी नुमाइंदे या वो डिपार्टमेंट का काम है, फर्ज करने पब्लिक को दे देते, या जो है ना इरिगेशन को देते। डिप्टी कमिश्नरों को देने के मतलब ये है कि वही पुराना जो लोग हैं, जो साहिब नज़र हैं, उनको दे देते हैं और वो अपनी मर्ज़ी से तकसीम कर लेते हैं। आपने यूनिवर्सिटियों की बात की, अब दरमियान में आपने एक सवाल ये भी उठाया था कि बलोची, बिरावी और पश्तो जो डिपार्टमेंट है उनको बंद किया जा रहा है, या उस पर कोई आपने, अब ये देखिए वो हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि 8 से 10 प्रोफेसर, लेक्चरर और डीन वो होते हैं, जबकि क्लास में 8 से 10 लड़के होते हैं। तो कहते हैं उससे ज़्यादा बोझ जो है वो पड़ रहा है। देखिए, मैं कई ऐसे डिपार्टमेंटों का नाम बताता हूँ कि वहाँ एक भी नहीं है। आप जियोलॉजी में जाएं, एक नहीं है। आप स्टैटिस्टिक में जाएं, एक नहीं है। ठीक है ना?
باقی یہ زبانیں قوموں کی زبانیں ہیں. یہاں صرف یہ غلط کہتے ہیں, یہاں پی ایچ ڈی ہو رہی ہیں, ایم فل ہو رہے ہیں, میں نے خود یہاں پہ ماسٹر کی ہے. تو ان لوگوں کو یہ جو جب ہم کہتے ہیں کہ پاکستان ایک کثیر القومی ریاست ہے, یہ اسلام آباد کی مائنڈ سیٹ اس پہ چڑھے. وہ کہتے ہیں بلوچی زبان نہیں ہے, پشتو زبان نہیں ہے, پنجابی زبان نہیں ہے. بھئی یہ زبان نہیں ہے تو تم وہاں پہ پنجابی کیوں پڑھا رہے ہو, سندھ میں کیوں پڑھا رہے ہو, کے پی میں کیوں پڑھ رہا ہے؟ یہاں تو ہم نے قانون بنایا 2013 میں کہ پرائمری اسکول اس پہ جو ہے نا بلوچی, بروئی, پشتو, سرائکی, سندھی, ہزاری پڑھاتے ہیں, لیکن اس کو گھاس نہیں ڈال رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب جس دن بجٹ پیش ہو رہا تھا ہم نے دوسرے صوبوں میں بھی دیکھا اپوزیشن نے باقاعدہ کھڑے ہو کے احتجاج کیا, جو بجٹ اسپیچیں تھیں وہ پھاڑی انہوں نے. یہاں جب ہم نے دیکھا تو بالکل اطمینان سے اپوزیشن. لیکن میں آپ سے عرض کروں نا, آپ منطق کی زبان بولیں, لاجک بولیں, شور کم کریں, لاجک پہ زیادہ بات کریں. ہم نے بجٹ کو کرٹیسائز کی ہے, ہم نے اس کی پوسٹ مارٹم کی ہے, وجہ یہ ہے کہ ہم وہ پاڑ رہے تھے. ٹھیک ہے نا, ہماری جو یہاں پہ کی روایت ہے وہ کچھ مختلف ہے وہ کی جگہوں پہ. ہم نے ایک ایک اسکیم جو ہے نا ڈھونڈ کے آپ تھے کہ یہ فجے, اس کے پیسے آپ نے یہاں پہ رکھے ہیں. فرض کریں میں نے سارا تربت جو ہے نا 1.5 ارب روپے میں بنایا, یہاں صرف ماسٹر پلان کے لیے 6 ارب ہے. میں نے کہا 6 ارب میں تو پورا ڈسٹرکٹ بنے گا, ماسٹر پلان کو کیا کرو گے؟ تو اس قسم کے ان لوگوں نے تقسیم کی ہے کہ ہر جو باثر ایم پی ایس تھے یا وزراء تھے ان کو زیادہ دیا گیا, باقیوں کو کم, ڈپارٹمنٹوں کو کم. جتنے ہمارے آن گوئنگ پروجیکٹ ہیں وہ کیپ ہیں, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. تو بجٹ میں آپ لوگوں نے زیادہ ملٹی ڈپارٹمنٹل جو ہے محکمہ ڈپارٹمنٹل جو ہے وہ ایک بجٹ رکھا گیا ہے, تو اس پہ بھی لوگوں نے اعتراض کیا یہ کیا ہے؟ دیکھیں بجٹ میں کچھ ہوتے ہیں ایڈن, وہ یہ جو چیزیں چھپاتے ہیں. ایک بلاک لوکیشن ہوتا ہے, ملٹی ڈپارٹمنٹل. اب یہ ان کی ثوابدیدی وہ اختیار ہے کہ جس ڈپارٹمنٹ کو دے دیں, یا آپ رکھ لیتے ہیں بلاک لوکیشنز. اب بلاک لوکیشن پہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ کس کو کتنا دیتے ہیں. بجٹ کا تو یہ ہو کہ جو بھی ہے وہ بجٹ بک میں ریفلیکٹ ہونا چاہیے. یہ جو آپ کہتے ہیں کہ جی میں میں آپ کو ایک بات بتاؤں عجیب, وہ ہم نے وہ ابھی تک 1 ارب 60 کروڑ کی گوٹس اور شیپ خرید رہے ہیں. 1 ارب 60 کروڑ کی گوٹ اور شیپ. تو میں نے کہا کہ بھائی خدا کے لیے پانی لوگوں کو, گوٹ اور شیپ ہم لوگ ہیں چروائے لوگ. تو اب یہ اندازہ ہے کہ بھئی 1 ارب 60 کروڑ کی یونیورسٹیوں کو تنخواہ نہیں ہے اور وہ شیپ اور گوٹ خرید رہے ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہو کس کے لیے خرید رہے ہیں؟ کیونکہ ہم تو خود جیسے کھانے پینے کا مد ہے بھائی, اس میں کوئی کون سا وہ ہے, یہ سارے کھانے پینے والے مد ہیں نا. تو حکومت یہ کہتی ہے ہم جب یونیورسٹیوں کو فنڈ دیتے ہیں وہ بجائے اس کے کہ اپنی تنخواہوں کے لیے وہ 4 دیواریاں اور کمرے بنانے شروع کر دیتے ہیں. وہ بھی ایک اعتراض ہے ان کا. دیکھیں اس طرح نہیں ہے, ان کا ایک طریقہ کار ہے, اس کا سنڈیکیٹ ہے, اس میں چیزیں امپروو ہوتی ہیں. ایک سینٹ ہے, اس میں چیزیں امپروو ہوتی ہیں. یہ تو اب وہ کہتے ہیں کہ یونیورسٹی کیوں بنا رہے ہیں ہم لوگ. یونیورسٹی نہیں بنانے چاہیے, بہت ہو گیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سرکار اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے. ہمیں تعلیم پہ زیادہ سے زیادہ خرچ کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں یونیورسٹیوں میں ریسرچ پہ زیادہ خرچ کرنے کی ضرورت ہے. اب ہمارے پاس اگر آپ دیکھیں گے نا, ڈامبر والے سیکشن پہ ہمارے پیسے زیادہ ہیں. کوئٹے میں آئے دن روڈز نہیں ٹوٹتے ہیں روزانہ. یہ ابھی تک بنا ہی نہیں ہے, وہ اس کو کہتے ہیں یہ ختم ہو گیا, نیا پروجیکٹ آ گیا. تو یہ سارے کھانے پینے والے مت ہیں. بہت شکریہ. مہربانی. بہت شکریہ.